अस्सलाम वालेकुम, सच न्यूज़ के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाज़ा खोल दे। मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन सुम आमीन। बात करें कराची की। कराची आगा खान हॉस्पिटल में कोरोना मरीज को 17,56,000 रुपए से जायद का बिल थमा दिया गया। ना खौफ खुदा न दिल में रहम दिली। कराची आगा खान हॉस्पिटल में मरीज को 17,56,000 से जायद का बिल थमा दिया। सर्जिकल ग्लव्स 11 मरतबा 124 रुपए 351 रुपए तक 11 बिल में शामिल। हर किस्म के ग्लव्स मरीज को फराहम करना हॉस्पिटल की जिम्मेदारी करार। अस्पताल ज़ेरे इलाज मरीज को मास्क और PPE के अखराजात भी शामिल कर दिए गए। कराची से आपको बता रहे हैं कि आगा खान अस्पताल में कोरोना मरीज को 17,56,000 से जायद का बिल थमा दिया गया है। न खौफ खुदा न दिल में रहम दिली। कराची आगा खान अस्पताल में मरीज को 17,56,000 से जायद का बिल थमा दिया गया। सर्जिकल ग्लव्स 11 मरतबा 124 रुपए 351 रुपए तक 11 बिल में शामिल। हर किस्म के ग्लव्स मरीज फराहम करना अस्पताल की जिम्मेदारी करार है। अस्पताल ज़ेरे इलाज मरीज को मास्क और PPE के अखराजात भी शामिल। मज़ीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ कराची अब्दुल कदीर राना से। अब्दुल कदीर राना, बताइएगा, कोरोना मरीज को 17,56,000 से जायद का बिल थमा दिया। हाँ जी बिल्कुल। ये एक मिलियन और 7 लाख रुपए जो है वो उसका बिल, उससे जायद का बिल जो है 10 करोड़ का बिल है जो कि एक मरीज को थमाया गया है आगा खान अस्पताल के इंतजामिया की जानिब से। और इसमें जो सर्जिकल मास्क है, हैंड ग्लव्स हैं, इसके अलावा डॉक्टरों का जो हिफाजती लिबास है उसके पैसे भी जो है इसी बिल में शामिल कर दिए गए हैं। और जो सर्जिकल ग्लव्स हैं जिसकी मालियत मार्केट में 10 रुपए है वो इस बिल में शामिल किया गया है 11 मरतबा 124 रुपए से लेकर 351 रुपए तक 11 मरतबा जो है वो बिल में शामिल किया गया है। 600 रुपए 650 रुपए मालियत के हिसाब से ग्लव्स का 4 बार इस्तेमाल भी मरीज के बिल में शामिल कर दिया गया है। और मरीज का जो इलाज जारी था इस दौरान मरीज के लिए इस्तेमाल होने वाले हर किस्म के ग्लव्स मरीज को फराहम करना अस्पताल की जिम्मेदारी होती है। लेकिन यहाँ पर उल्टी गंगा बह रही है। तमाम जो अखराजात हैं जो अस्पताल इंतजामिया को अदा करने चाहिए थे वो भी उस मरीज के खाते में डाल दिए गए। और ये प्राइवेट अस्पताल जो है, अगर कोई कोरोना का मरीज जो है गरीब आदमी तो तसव्वुर नहीं कर सकता, लेकिन जिनके पास पैसे हैं वो भी जो है इनको अफोर्ड नहीं कर सकते। और लोगों का यही मुतालबा है कि हुकूमत जो है इस तरफ देखे इन अस्पतालों को जिस तरह से वो बिल बनाते हैं और जो चीजें अस्पताल को फराहम करनी है वो भी मरीजों के खाते में डाल दी जाती हैं। तो इस तरह की सूरत हाल में जो लोग हैं जो कि गरीब हैं वो किस तरह से अपना इलाज कराएंगे, और अमीर लोग जिसको जो है अफोर्ड नहीं कर पा रहे तो आम आदमी का क्या हाल होगा। बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर राना। कोरोना ने पाक ईरान तजारत में भी रोड़े अटकाने शुरू कर दिए हैं। दोनों मुमालिक की बॉर्डर पॉलिसी में अदम तवज्जो ताजरों के गले का फंदा बन गई है। ईरान हफ्ते के 7 दिन तिजारती सरगर्मियां जारी रखना चाहता है। पाकिस्तानी हुकाम एक दिन छोड़कर 70 ट्रक्स की आमदोरफ्त की इजाजत दे रहे हैं। गर्म मौसम में सरहद पर कई दिन ट्रक खड़े रहना मामूल बन चुका। ट्रक्स कई दिन खड़े रहने से माल खराब हो रहा है। ताजरों ने दुहाइयां दी हैं। कोरोना ने पाक ईरान तजारत में भी रोड़े अटकाने शुरू कर दिए हैं। दोनों मुमालिक की बॉर्डर पॉलिसी में अदम तवज्जो ताजरों के गले का फंदा बन गई है। ईरान हफ्ते के 7 दिन तिजारती सरगर्मियां जारी रखना चाहता है। पाकिस्तानी हुकाम एक दिन छोड़कर 70 ट्रकों की आमदोरफ्त की इजाजत दे रहे हैं। गर्म मौसम में सरहद पर कई दिन ट्रक खड़े रहना मामूल बन गया है। ट्रक्स कई दिन खड़े रहने से माल खराब हो जाता है। ताजिरों की दुहाइयां। कोरोना ने पाक ईरान तिजारत में रोड़े अटकाना शुरू कर दिए हैं। दोनों ममालिक की बॉर्डर पॉलिसी में अदम तवज्जो ताजरों के गले का फंदा बन चुकी है। ट्रक्स कई दिन खड़े रह रहे हैं, उससे क्या मामलात बन रहे हैं, ब्यूरो चीफ कोयटा अब्दुल गनी काकड़ से जानेंगे। अब्दुल गनी काकड़, बताइएगा। देखें, कोरोना वायरस के बायस पैदा होने वाली जो सूरत हाल है इससे मुल्क में यकीनन इक़्तिसादी शोबे को जहाँ दीगर मुख्तलिफ
जावियों से शदीद नुकसान पहुंच रहा है, वही इससे जो पाक ईरान बाहमी तिजारती सरगर्मियां हैं उन पर भी यकीनन बहुत ज्यादा मनफी असरात जो है वो मुरतब हो रहे हैं, और दीगर जो मुख्तलिफ रुकावटें हैं उनकी वजह से और जो तवील सरहद की बंदिश हुई है उसकी वजह से, इन रुकावटों की वजह से जो पाक ईरान बाहमी जो तिजारत है उसका हुजम भी यकीनन बहुत कम हुआ है। और यहाँ पे जो इक़्तिसादी शोबे के माहिरीन है बलूचिस्तान में, उनसे हमारी बात भी है, उन्होंने ये बताया कि ईरान और पाकिस्तान के दरमियान ये जो तिजारती सरगर्मियां थी इनके लिए एक हदफ ये मुकर्रर किया गया था कि मुस्तकबिल में ये जो हुजम है ये मजीद बढ़ाकर 5 अरब तक किया जाएगा, लेकिन अब इस सूरत हाल ये हो गई है कि ये जो तिजारती हुजम है ये मजीद कम होकर रह गया है, और इस हद तक कमी वाक़या हुई है कि जो दोनों अतराफ से ताजर हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना है, अरबों रुपए का नुकसान का सामना करना पड़ रहा है दोनों अतराफ से ताजरों को। पाक ईरान जो सरहदी शहर तफ्तान है वहां से मुतसिल जो पाक ईरान दोस्ती गेट है, इसकी तवील बंदिश के बाद जब जुज़वी तौर पर इसे तिजारत के लिए खोला गया तो इस पॉइंट से जो बाज़ाब्ता तिजारत है उसके हवाले से जो एक पॉलिसी मुरतब की गई वो ये है कि इस वक्त हफ्ते में सिर्फ 3 यौम की इजाज़त दी जाती है इस सरहद पर तिजारत के लिए, और ईरान से LPG गैस आम इस्तेमाल की गई जो चीज़ें हैं उनमें ज़्यादातर सब्जियाँ, फल, शहद, बेकरी के जो आइटम्स हैं, इसी तरह फिर जो मशरूबात और क्रॉकरी का सामान है वो यहाँ बरामद किया जाता है, जबकि यहाँ से फिर ईरान चावल, आम और दीगर जो अशिया हैं वो बरामद की जाती है। और इन बंदिशों की वजह से ये जो दो तरफा तिजारती सरगर्मियां हैं यकीनन बहुत ज्यादा इस पे मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। यहाँ के जो ताजर हैं उनका ये मौक़िफ़ है कि सरहद पर मुल्क के मुख्तलिफ जो इलाकों से आम बिलखसूस लाए जाते हैं ईरान भेजने के लिए, चूंकि वहाँ पे कई दिन तक वो पड़े रहते हैं तो वो भी बड़े पैमाने पर ख़राब हो रहे हैं, और इसी तरह यहाँ से चावल की जो ईरान बरामद है वो भी मुतासिर हुई है। LPG गैस की जो दरामद बहुत ज़्यादा की जाती है ईरान से अमूमन, वो बहुत बड़े पैमाने पर मुतासिर हुई है, और 3 यौम तक जो बॉर्डर पर ये तिजारती सरगर्मियाँ हैं ये जब शुरू होती भी है तो उससे वो मुकर्ररा जो मयार है वो पूरा नहीं उतरता इस तमाम सूरत हाल के हवाले से। और इसके साथ साथ एक और अहम पहलू ये भी है कि यहाँ पे कोशिश ये की ताजरों की कि जब ये सरहद खुल जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा तिजारती सामान है 3 यौम के दौरान उनको यहाँ से मूव किया जाए और वहाँ से सामान लाया जाए, लेकिन सिर्फ 75 के करीब गाड़ियों को यहाँ पे एंट्री इस वक्त दी जा रही है। तो ये जो सूरत हाल है इससे भी यकीनन इस पे बहुत मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं, और जो ताजर तबका है वो इससे शदीद मुश्किलात का शिकार है। अब्दुल गनी काकड़, ये भी बताइएगा जो पेरिशेबल आइटम्स हैं ज़ाहिर ट्रक्स में वो भी आते जाते होंगे तो वो खड़े खड़े खराब हो रहे होंगे? देखिए यकीनन चूंकि यहाँ पे पाक ईरान सरहद का ये जो पॉइंट है, 0 पॉइंट, यहाँ पे जब ये सामान लाया जाता है ताजरों की जानिब से, और वो ताजर जो रोजाना के हिसाब से यहाँ पे अमूमन कारोबार में इंगेज रहते हैं उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया है कि जो खाने पीने की अशिया है वो जब यहाँ सरहद की बंदिश होती है तो 3 यौम के लिए हफ्ते में सिर्फ 3 यौम इजाज़त दी जाती है इन गाड़ियों को एंट्री के लिए, इन गाड़ियों की। तो इस दौरान ये जो सामान है यहाँ पे ये खुराकी सामान अक्सर ख़राब हो जाता है, और ख़ासकर चूँकि यहाँ से पाकिस्तान से ईरान जो है आम बरामद किए जाते हैं और बड़े पैमाने पर मुख्तलिफ हिस्सों से आम यहाँ पे तफ्तान लाए जाते हैं, लेकिन ये जो मुश्किलात हैं इनकी वजह से वो आम भी बड़े पैमाने पर ख़राब हो रहे हैं, और दीगर जो सामान भी यहाँ से ईरान भेजा जाता है और फिर वो खासकर जो खाने पीने की अशिया ईरान से वापस यहाँ पे लाई जाती है, जो सरहदी इलाका है ईरान का, वहाँ पे जब ये सामान रखा जाता है तो उससे भी यकीनन इस इलाके में चूंकि गर्मी का जो वो निज़ाम है वहाँ पे गर्मी भी बहुत ज़्यादा पड़ती है, और एक गर्म तरीन इलाका है सरहद का यह जो हिस्सा है दोनों अतराफ से, तो इसलिए ये जो खाने पीने की अशिया हैं उन पर भी इंतहाई मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं और ख़राब हो जाते हैं। ताजरों का ये मौक़िफ़ है कि अगर ये जो नरमियाँ हैं मजीद इसमें की जाएँ और सरहद पर जो मुश्किलात हैं ताजरों को उनके अजाले के लिए इक़दाम किए जाएँ, और ख़ासकर जो खुराकी सामान यहाँ से दरामद और बरामद किया जाता है ईरान, तो उन पे अगर कोई मजीद रिलैक्सेशन दिया जाए जो ताजर तबका है उनको, तो यकीनन उनकी जो ये मुश्किलात हैं वो भी कमी उनमें वाक़या हो सकती है। और दूसरी जानिब ये जो बंदिशें हैं इन बंदिशों की वजह से चूंकि पहले ही यहाँ पे जो इक़्तिसादी शोबा है बहुत मुश्किलात का शिकार है, और जो ईरान पर इस वक्त बैनुल-अक़वामी सतह पर खासकर जो पाबंदियाँ आयद की गई हैं अमेरिका की जानिब से, उन पाबंदियों से भी ये शोबा काफ़ी मुतासिर हुआ था, लेकिन अब ये कोरोना वायरस की वजह से ये जो मुश्किलात सामने आ रही हैं इस पे इक़्तिसादी शोबे की बेहतरी के लिए और इन मुश्किलात के अजाले के लिए यकीनन संजीदा इक़दाम की ज़रूरत है, ताकि दोनों अतराफ से ये जो तिजारती सरगर्मियाँ हैं ये वापस बहाल हो, क्योंकि अगर ये सरगर्मियाँ बहाल नहीं होती हैं तो इससे न सिर्फ अरबों रुपए का मजीद नुकसान
का सामना करना पड़ेगा यहाँ के मुताजिर तबके को, बल्कि इसके साथ साथ जो हजारों की तादाद में दीगर ऐसे लोग जो मुकामी ताजिर हैं जिनका रोजगार इसी दो तरफा तिजारत से ही वाबस्ता है, उनके तिजारती जो हालात हैं उन पे भी यकीनन इसके इंतहाई मनफी असरात मुरतब होंगे। सही। अब्दुल गनी काकड़, ये भी बताइएगा कि इससे तिजारत पर क्या असर पड़ रहा है और ताजिरों का क्या कहना है? देखें, बलूचिस्तान में जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मुकामी रहनुमा है उनसे हमारी बात हुई है और खासकर से जो मरकजी अंजुमन ताजरान है उनके नुमाइंदों से भी मेरी बात हुई है। उन्होंने ये बताया कि हुकूमती सतह पर उन्होंने ये बहुत कोशिश की है कि ये जो मसाइल हैं इनके अजाले के लिए उनके जरिए इकदाम कराए जाएं ताकि ये जो रुकावटें हैं इनको दूर किया जा सके और सरहद पर ये जो बंदिशें हैं इनको खत्म करके सिर्फ 3 यूं के लिए नहीं बल्कि हफ्ते के 7 यूं के लिए ही तमाम ये जो कारोबारी सरगर्मियां हैं इनको बहाल कराया जाए। लेकिन उनके बकौल ये मुश्किलात ताहाल बरकरार हैं और न सिर्फ यहाँ से बल्कि ईरानी साइड से भी वहाँ पे इस हवाले से जो मुश्किलात हैं उनके अजाले के लिए इकदाम नहीं किए गए हैं। यही वजह है कि यहाँ पे जो दो तरफा तिजारत है वो इंतहाई मनफी असरात इसके मुरतब हो रहे हैं। और फिर दूसरी बात ये भी है कि अब्दुल गनी काकड़, आप हमारे साथ ही रहिएगा। हमें सीनियर वाइस प्रेसिडेंट क्वेटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री बदरुद्दीन काकड़ साहब ने ज्वाइन किया है। बदरुद्दीन साहब, अस्सलाम वालेकुम। बदरुद्दीन साहब, एक लंबा चौड़ा मामला जो हमेशा से कस्टम क्लियरेंस वाला रहा एक बार फिर सर उठा रहा है। कोरोना की वजह से बॉर्डर पर ट्रक्स कई दिन खड़े रह रहे हैं। सिर्फ 70 ट्रक्स को आने जाने की इजाजत दी जा रही है, एक दिन छोड़कर एक दिन पर काम हो रहा है। तिजारती सरगर्मियां किस हद तक मुतासिर हो रही हैं? बहुत ये एक बलूचिस्तान के हवाले से बहुत अहम इशू है जिसके पर आपने इसको उठाया है। इस टाइम पाक अफगान ईरान का जो मसला है इसको हम लोगों ने अपने तौर पर सेक्रेटरी इंटीरियर को भी हमने ऐसा क्वेटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स और सेक्रेटरी कॉमर्स को भी हमने लिखा है जिसमें ये चीज़ हमने मेंशन की है। जहाँ तक बात होती है कस्टम की, कस्टम वाले तो मौजूद हैं, अलबत्ता नंबर ऑफ ट्रक्स जो है 75 ट्रक्स को इन्होंने इजाजत दिया है, वो भी हफ्ते में 3 दिनों की। और इसी तरीके से जो हमारे पेरिशेबल आइटम्स है, खासतौर पर मैंगो जो एक्सपोर्ट हो रही थी उसके तकरीबन कई टेलीफोन्स हमें आए हैं जो हमारे एक्सपोर्टर्स थे उनकी जो मैंगोज है वो खराब हो गई है, लेकिन उसको ये लाइनें और कतारें लगी हुई हैं। इसी तरह ईरानियन अथॉरिटीज ने भी क्वेटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स को अपनी खदशात का इजहार करते हुए कहा गया है कि इसमें जो आपके पास जो एक्सप्लोजिव मटेरियल है, केमिकल्स हैं जो मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज के लिए रॉ मटेरियल ईरान से हम इंपोर्ट करते हैं, उसके कहीं 1000 गाड़ियां खड़ी हैं। जो आज भी मुझे आदाद शुमार बता रहे कोई 2,500 से 3,000 गाड़ियां बॉर्डर के उस साइड पे खड़ी है जिसको पाकिस्तान के लिए आना हो। लेकिन हमें समझ नहीं आ रही कि किस वजह से इसको इतने लिमिटेड रखा गया। जो 75 गाड़ियां या आपके इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के साथ किसी भी तौर पर इंसाफ नहीं है जिस तरीके से आप ये हमारी पाकिस्तान की गवर्नमेंट इसको देख रही है। तो इसमें हमने इनसे डिमांड किया है क्वेटा बलूचिस्तान की चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से और इंडस्ट्री की तरफ से कि 250 गाड़ियां कम से कम पर डे हो और हफ्ते में 5 दिन हो। और ईरानियन अथॉरिटीज ने, ईरान कौंसल जनरल ने हमें लिखा है, उन्होंने तो 24 घंटे बॉर्डर की कम से कम ऑपरेशनल होने की दरख्वास्त की है कि इसको अब ऑपरेशनल किया जाए। मैं कन्वेंशनल से जा करके कुछ एडवांस मोड पे जाना चाहिए, जैसे तोरखम का हमने स्टेटस दिया है ऐसा स्टेटस इस बॉर्डर को भी दिया जाए ताकि हमारा एक्सपोर्ट्स बढ़े और हम इंपोर्ट भी कर सके। क्योंकि ईरान के साथ हमारे जितने भी बिजनेस है बैंकिंग और सैंक्शन बैंकिंग के वो ना होने की वजह से और इंटरनेशनल सैंक्शन के होने की वजह से हम एक्सपोर्ट करेंगे तो हम इंपोर्ट करेंगे। हमने उनके साथ वाटर ट्रेड करना है। ये ट्रेड जो पाकिस्तान के साथ इनका 1 अरब रुपए है, ये इसी तरीके का ट्रेड का इनका तुर्की के साथ कोई 25 अरब डॉलर है। तो कहाँ 1 अरब डॉलर और कहाँ 25 अरब डॉलर, इसमें कम से कम सरदस इसमें इसको 5 अरब डॉलर तक हम इसको पहुंचा सकते हैं अगर इसमें हम संजीदगी करें और कुछ इसको फोकस करें। ठीक है बदरुद्दीन काकड़ साहब, आप भी हमारे साथ ही रहे। हमें ज्वाइन किया है मैंगो एक्सपोर्टर खालिद एजाज कुरैशी साहब ने, उनसे भी इस पर बात करते हैं। खालिद साहब, मामला आपके सामने है, कई दिन ट्रक्स खड़े हो रहे हैं। कुछ चीज़ें हैं जो आपसे जानना चाहेंगे कि कितना बड़ी तादाद में ये एक भारी नुकसान है ताजरों के लिए। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप इस मैटर को हमारे उजागर कर रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान से कुछ 200 से ज्यादा ट्रक जो हैं वो ताफ्तान बॉर्डर पर रुके हुए हैं जो ईरान में जाने की तैयार बैठे हुए हैं। और ये अबाउट 20 करोड़ रुपए का माल है जो पाकिस्तानी मैंगो एक्सपोर्टर को नुकसान की शक्ल में वहां पर पड़ा हुआ नजर आ रहा है और वहां से कोई सुनवाई नहीं हो रही। आला हुकाम जो है इसमें लेट कर रहे हैं और दिन ब दिन इसमें लेट हो रहा है। मुझे नहीं लगता कि ये बिजनेस हमारा कंटिन्यू रह सकेगा
اور ایکسپورٹر پہلے ہی پرابلم میں ہے. اس کی وجہ سے فارمر جو ہیں, فارمرز اس وقت کرائسس میں جا رہا ہے. فارمر ہمارے لیے آم اگایا انہوں نے کہا کہ ہم بھیجیں گے, ایکسپورٹ کریں گے. اب وہ فارمرز کا جو ہے درختوں پر آم پکنا شروع ہو گیا ہے. اچھا اعجاز صاحب, آپ اگر ہمارے ساتھ رہتے ہیں, آپ دونوں حضرات ہمارے ساتھ رہیے, ایک چھوٹا سا پیکج آپ کو پہلے سنوا دیتے ہیں. اس پیکج کے بعد اسی پر آپ سے بات کریں گے کہ آم کی تجارت کے حوالے سے حکومت کی ناقص منصوبہ بندی کے باعث ایران کو آم کی برآمدات خطرے میں پڑ گئی ہیں. تاخیری حربوں کے باعث 15,000 ٹن میں سے صرف 800 ٹن آم برآمد ہو چکا ہے. آپ کو یہ سنواتے ہیں, اس پر آ کے پھر بات بھی کریں گے. پاک ایران تجارت میں آم کی برآمد کو اہم مقام حاصل ہے. ہر سال ہزاروں ٹن آم پاکستان سے ایران برآمد کیا جاتا ہے, جس سے ملکی معیشت کو مستحکم کرنے میں مدد ملتی ہے. تاہم اس بار حکومت کی ناقص منصوبہ بندی کے باعث آم کی تجارت بری طرح متاثر ہوئی ہے. ہر سال پاکستان سے ایران کے لیے 15,000 ٹن سے زائد آم برآمد کیا جاتا ہے, لیکن تاخیری حربوں کے باعث اس بار اب تک صرف 800 ٹن آم برآمد ہو سکا ہے. برآمد کنندگان کے مطابق لاک ڈاؤن کی وجہ سے گزشتہ 2 ماہ سے سرحد بند تھی, لیکن کھلی ہے تو صرف 3 دن ہی برآمدات کی اجازت ہے. آم کی تجارت کے حوالے سے حکومت کی ناقص منصوبہ بندی کے باعث آم ایران کو ایکسپورٹ نہیں کیا جا رہا, اور یہ ایک بڑا معاملہ ہے. پہلے ہی پاکستان کی ایکسپورٹس خطرے میں ہیں, اب پھر ایک بار کسٹم کلیئرنس کا معاملہ سامنے کھڑا ہے. مینگو ایکسپورٹر خالد اعجاز قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بدرالدین کاکڑ صاحب, سینئر نائب صدر بلوچستان چیمبر آف کامرس, ہمارے ساتھ موجود ہیں. خالد صاحب, آپ نے پیکج سنا, اس میں بڑے واضح طور پر پریشانیوں کا ذکر کیا گیا. ایک بڑی تعداد میں آم اگر ایکسپورٹ نہیں ہو پاتا تو پھر کیا بنے گا؟ بہت بڑا نقصان ہوگا. ذمہ دار جو ہے وہ پریشان ہوگا. ایکسپورٹر تو آلریڈی پریشان ہے, اور ابھی پورا سیزن موجود ہے, بقایا 70% بزنس سیزن موجود ہیں. اب فارمرز کیا کریں گے, ایکسپورٹر کیا کریں گے؟ اور ہمارا ایک بہت بڑا تجارتی دوست ہے یہ ایران, اور اس کو ہم نے یہاں پلاننگ کی ہوتی پورے سال. ہم نے کاٹن بنائے ہیں, ہم نے مینگو کو ارینج کیا ہے. لیبر ہمارے سینکڑوں لوگ پیک ہاؤس میں موجود ہیں, اور وہ اب بے روزگار ہو جائیں گے. اور اس بے روزگاری میں ٹرالے بھی چل رہے ہیں, اور بہت ایشو بن گیا ہے. اور دیکھیں ابھی آپ نے پیکج میں تصویریں بھی دکھائیں کہ آم وہاں پر گلنا شروع ہو گیا ہے, اور اس کی کنڈیشن بری حالت ہو گئی ہے. اس میں اعلیٰ حکام سے کہوں گا کہ فوری طور پر دونوں کنٹری کے حکمران جو ہیں اس مسئلے کو حل کریں. ہمیں فوری طور پر ہفتے میں 7 دن کاروبار کرنے کی اجازت دیں ہم, تاکہ اپنے مینگو کو اپنے دوست بھائی برادر ایرانی لوگوں کو کھلا سکیں, ان کو دے سکیں, جو پاکستانی آم کا انتظار کر رہے ہیں ہوتے ہیں پورے سال. ٹھیک ہے. بدرالدین کاکڑ صاحب, آپ نے بھی سنا کہ اس وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا مسئلہ ہے. سر, بطور چیمبر آف کامرس کس طرح سے اس معاملے کو ڈیل کیا جا رہا ہے, کیسے کام ہو رہا ہے, کیا گورنمنٹ کچھ سن رہی ہے؟ اس سے پہلے بھی مجھے یاد ہے کہ آپ سے جب گفتگو ہوئی تھی تو ایکسپورٹرز والا معاملہ اور پھر یہ جو کسٹم کلیئرنس والا معاملہ, یہ کافی لمبا عرصہ چلتا رہا تھا. اس میں ہم انسرٹینٹی کے شکار ہے, خاص طور پہ بلوچستان سے جو متصل جو دونوں بارڈرز ہیں, پاک افغان بارڈر سے کچھ اسی طرح کے حالات سے, اور ایران پہ بھی یہی حالات ہیں. اور چونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا, جیسے ہمارے ایکسپورٹس ہیں, ہمارے چاول کے ایکسپورٹس ہیں, ہمارے مینگو کے ایکسپورٹس ہیں, ہمارے دوسرے جو فریش فروٹس آتے ہیں, خاص طور پہ اورنج کا سیزن ابھی گزرا ہے قریب, اس کے جو ہمارے ایکسپورٹس بری طریقے متاثر ہوئے. ہمارے یہاں پر کسٹم کی اپریسیشن جو ہے وہ ریونیو اکٹھا کرنے پہ, بلکہ ایکسپورٹ پہ سے اپریسیشن نہیں ہے. ہم نے اپنی معیار کو تبدیل کرنا ہوگا, ہم نے اپنے ایکسپورٹس کو مسلسل طور پہ رکھنا ہوگا. آج ایک بات آپ کے چینل کے توسط سے بتاتا چلوں, گزشتہ 1.5 مہینے سے ہمارے پاکستانی تاجروں کا ٹرین میں لدا ہوا مال, جو سب سے محفوظ طریقہ ہے, امپورٹ زائدان میں کڑا ہوا ہے, جو پاکستانی تاجروں کا مال ہے, کوئی ٹرین ڈرائیور اور عملہ بھیجنے کو تیار نہیں ہے پاکستان ریلوے کہ اپنی ٹرین کو لائے اور یہ پاکستانیوں کے جو مال ہے وہ اس تک پہنچا سکے. کیونکہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ ہمارے ان کے ساتھ دنیا اس والیوم کو بہت بڑھا چکی ہے. ہمارے سامنے ترکی کا ایک رول ماڈل ہے, وہ $25 ارب کا بزنس کر رہی ہے ایران کے ساتھ بارٹر ٹریڈ کے ذریعے. ہم 1 ارب پہ جاتے ہیں, اس میں ہماری جس پہ جو گنجائش ہے, جو پوٹینشیل ہے, وہ $5 ارب پہ پہنچنے کی بالکل ایزیلی گنجائش ہے, اور ہم جا سکتے ہیں اگر اس کو فوکس
کیا جائے اور اس کو گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھا جائے. جس طرح دیکھیں آپ ہم بلوچستان کے حصے میں, بلوچستان کے لوگوں کے حصے میں سروس بیسڈ انڈسٹری آتی ہے. مین گروور سے پورا ملک سفر کرتا ہے. مین گروور جو ہمارے سندھ اور پنجاب سے ہمارے گروور ہیں انہی کے مال جا رہے ہوتے ہیں. جب اس طرح ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ بدرالدین کاکڑ صاحب, سینئر نائب صدر بلوچستان چیمبر آف کامرس ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کا بھی شکریہ. مینگو ایکسپورٹر خالد اعجاز قریشی کا بھی شکریہ. بیورو چیف کوئٹہ عبدالغنی کاکڑ, آپ کا بھی شکریہ. مزید خبریں شامل ہوں گے بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. پاکستان میں کورونا کے متاثرین تیزی سے بڑھنے لگے ہیں. ملک بھر میں کورونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 1,32,405 تک جا پہنچی, جبکہ ایک دن میں 88 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں, جس کے بعد اموات کی تعداد 2,551 ہو گئی ہے. پاکستان میں کورونا مریضوں کی تعداد میں اضافہ نہ رک سکا, اموات بھی بڑھتی جا رہی ہیں. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران 6,472 نئے کیس رپورٹ ہوئے. پنجاب میں 50,087, سندھ میں 49,256, خیبر پختونخوا میں 16,415, بلوچستان میں 7,866, گلگت بلتستان میں 1,044, اسلام آباد میں 7,163, جبکہ آزاد کشمیر میں 574 کیسز رپورٹ ہوئے. ملک بھر میں اب تک 8,39,019 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 29,850 نئے ٹیسٹ کیے گئے. اب تک 50,056 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں, جبکہ کئی مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 88 افراد جہاں بحق ہو گئے, جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 2,551 ہو گئی. پنجاب میں 938, سندھ میں 793, خیبر پختونخوا میں 642, اسلام آباد میں 71, گلگت بلتستان میں 16, بلوچستان میں 80 اور آزاد کشمیر میں 11 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. صوبہ سندھ کے 23 اراکین اسمبلی کورونا وائرس کا شکار ہو گئے ہیں. صرف سندھ میں کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 50,000 سے تجاوز کر چکی ہے. جی ڈی اے سے تعلق رکھنے والی رکن سندھ اسمبلی نسیم راجپور بھی کورونا وائرس کا شکار ہونے والوں میں شامل ہیں. صوبہ سندھ میں کورونا وائرس سے متاثرہ اراکین اسمبلی کی تعداد 23 تک جا پہنچی. آج جی ڈی اے کی رکن سندھ اسمبلی نسیم راج پر کورونا وائرس ٹیسٹ مثبت آ گیا. مجموعی طور پر سندھ میں کورونا وائرس متاثرین کی تعداد 50,000 سے زائد ہو گئی. کورونا وائرس سے سندھ کے 29 اضلاع متاثر ہیں. یاد رہے کہ ملک بھر میں اس مہلک وبا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 1,23,000 سے تجاوز کر چکی ہے. پاکستان کورونا کیسز کا گراف مزید بلند ہونے کے بعد کیسز کی تعداد کے لحاظ سے 213 ممالک میں 15واں ملک بن چکا ہے. لاہور کے سرکاری ہاسپٹلز کو کورونا کٹس کی کمی کا سامنا ہے. ذرائع کے مطابق سروسز ہاسپٹل, جنرل ہاسپٹل اور جناح ہاسپٹل میں کورونا کی کٹس ختم ہو چکی ہیں. اجلال حیدر سے تفصیلات جانیں گے. اجلال بتائیے گا. جی, گزشتہ کئی روز سے جنرل اسپتال میں کٹس موجود نہیں ہیں, اور اس کے علاوہ یہ صرف پنجاب کے جو مختلف شہر ہیں ان کی بات نہیں, صوبائی دارالحکومت میں بھی جو سرکاری اسپتال ہیں وہاں پر کورونا کی جو کٹس ہیں ٹیسٹنگ کی وہ ختم ہو چکی ہیں, اور کورونا کے کئی مشتبہ مریضوں کے کورونا نمونے بھی نہیں لیے جا رہے. ایک طرف تو اقدامات کی بات کی جا رہی ہے, لیکن دوسری جانب جو اسپتالوں کا رخ کرنے والے مشتبہ مریض ہیں کورونا کے, ان کے ٹیسٹ کے بغیر ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے. اور یہ ایک اس سے بڑی ایک خطرناک بات ہے کہ جو کورونا میں مشتبہ افراد ہیں ان کے ٹیسٹ ہوئے بغیر وہ واپس جا رہے ہیں, تو یقیناً وہ واپس جاتے ہوئے اور لوگوں کو بھی متاثر کر سکتے ہیں. جو ڈاکٹرز ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو کٹس ہیں وہ نہیں ملی. اس کے علاوہ جو صدر ہے وائی ٹی اے پنجاب ہیں گرینڈ ہیلتھ الائنس کے سلمان حسین, ان سے ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ سرکاری اسپتالوں میں صرف کورونا کٹس بھی ختم ہو چکی ہیں, اس کے علاوہ جو وینٹیلیٹرز ہیں ان کی کمی کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس بارے میں جب سیکرٹری ہیلتھ نبیل اوان سے ہم نے پوچھا کہ جو وینٹیلیٹرز کی کمی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ بالکل کورونا کٹس کی کمی ہے, لیکن این ڈی ایم اے نے آٹے میں نمک کے برابر ان کو کٹس دی ہیں. 26 وینٹیلیٹرز ان کو کل فراہم کیے گئے, جو لاہور میں 10 اور راول پنڈی میں 10 اور ملتان میں 6, کل 26 وینٹیلیٹر فراہم کیے گئے ہیں. دوسری جانب ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ وینٹیلیٹر بہت سے ایسے ہیں جو سرکاری اسپتالوں میں اس وقت خراب پڑے ہوئے ہیں. جی شکریہ اجلال حیدر. پاکستان کے ہاسپٹلز میں آکسیجن سپلائی کی قلت کا مسئلہ سر اٹھانے لگا ہے. آکسیجن سلنڈر کی قیمتوں میں من مانے اضافے کر دیے گئے ہیں, جس کے باعث مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے.
पेट्रोल बहरान के बाद ऑक्सीजन सिलेंडर माफिया भी सरगर्म हो गया। कोरोना वायरस के मरीजों में इजाफे की वजह से पाकिस्तान भर के अस्पतालों को ऑक्सीजन सप्लाई में मसाइल का सामना है, जबकि ऑक्सीजन सिलेंडर की कीमतों में भी मनमाना इजाफा कर दिया गया, जिसके बायस मरीजों को शदीद परेशानी का सामना है। डॉक्टरों के मुताबिक कोरोना के हर एक मरीज को दीगर मरीजों से दुगनी से भी ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। अस्पतालों के ICU, नेरो और दीगर वार्ड में मरीज इसी तरह मौजूद हैं, जबकि कोरोना मरीजों का इजाफा हो चुका है। डॉक्टरों के मुताबिक ऑक्सीजन सिलेंडर कुदरती वसाइल से तैयार किए जाते हैं, इनकी किल्लत होने की कोई ठोस वजह नजर नहीं आती। पंजाब में कोरोना बहरान संगीन सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। हॉस्पिटल्स में बेड नायाब हो चुके। लाहौर के मुतादिद हॉस्पिटल्स के ICUs में कोरोना मरीजों के लिए जगह ही खत्म हो गई। सूबे पंजाब में कोरोना वायरस का बहरान तशवीशनाक मरहले में दाखिल हो गया और अस्पतालों में मरीज सहूलतों की कमी का शिकार होने लगे। पंजाब में कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासर होने वाला शहर लाहौर है, जहां सूबे भर के मरीजों की कुल तादाद के 1/3 से भी ज्यादा मरीज हैं। दूसरे नंबर पर रावलपिंडी, तीसरे नंबर पर मुल्तान, चौथे नंबर पर फैसलाबाद और 5वें नंबर पर गुजरावाला है। पंजाब में कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा वो लोग मुतासर हुए हैं जिनकी उम्र 16 से 45 साल के दरमियान है, जबकि कोरोना से मुतासर होकर हलाक होने वाले अफराद में 80% लोग ऐसे थे जिनकी उम्र 60 साल से ज्यादा थी। सूबा पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर के मुतअद्दिद अस्पतालों के ICUs में कोरोना वायरस के मरीजों के लिए जगह खत्म हो गई। लाहौर के जिना अस्पताल और जनरल अस्पताल के ICUs भर गए। न्यू अस्पताल के ICU वार्ड में 80% जगह भर गई। पंजाब के मुतअद्दिद अस्पतालों में मरीजों के लिए सहूलियात तेजी से खत्म हो रही है। वेंटिलेटर्स नहीं मिल रहे, ICU में दाखिला नहीं मिल रहा। कई निजी और सरकारी अस्पतालों में ज्यादा बीमार मरीजों को नहीं लिया जा रहा। उधर वफाकी हुकूमत के मुताबिक अगर SOPs पर अमल ना हुआ तो हुकूमत मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ जा सकती है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के इलाज के लिए एक्टेमरा इंजेक्शन का ट्रायल शुरू कर दिया गया है। इब्तदाई तौर पर हॉस्पिटल्स को 15 मरीजों पर एक्टेमरा इंजेक्शन के ट्रायल की मंजूरी दे दी गई है। पाकिस्तान में कोरोना के खिलाफ अहम पेशरफ्त सामने आ गई। मुल्क में कोरोना वायरस के इलाज के लिए एक्टेमरा इंजेक्शन का ट्रायल शुरू कर दिया गया। इब्तदाई तौर पर मुख्तलिफ अस्पतालों में जेरे इलाज 115 मरीजों पर एक्टेमरा इंजेक्शन के ट्रायल की मंजूरी दी गई है। ट्रायल के लिए 9 अस्पतालों को इंजेक्शन की पहली खेप भिजवा दी गई। लाहौर के म्यू, जनरल, PKIL और सर्विसेज अस्पताल में जेरे इलाज मरीजों पर ट्रायल किया जाएगा। जिना और गंगाराम अस्पताल में जेरे इलाज मरीजों पर भी ड्रग एक्टेमरा का बतौर ट्रायल इस्तेमाल किया जाएगा। रावलपिंडी, फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी और निश्तर अस्पताल मुल्तान को भी इंजेक्शन भेजे गए हैं। म्यू अस्पताल में जेरे इलाज 15 मरीजों के लिए 50 इंजेक्शन भिजवाए गए हैं। फेस मास्क का हर वक्त इस्तेमाल और लॉकडाउन से कोरोना वायरस की नई लहर को फैलने से रोका जा सकता है। बरतानवी साइंसदानों की तहकीक ने साबित कर दिया। घर में बनाए गए फेस मास्क भी सूदमंद साबित हो सकते हैं। बरतानवी साइंसदानों के मुताबिक लॉकडाउन और फेस मास्क के इस्तेमाल से ही कोरोना से बचा जा सकता है। जिन मुमालिक ने वबा को कंट्रोल करने के लिए लॉकडाउन और एहतियाती तदाबीर पर अमल किया, वहाँ वबा को जल्द कंट्रोल करने में मदद मिली। तहकीक के मुताबिक जिन लोगों ने फेस मास्क का इस्तेमाल नहीं किया, उनकी वजह से कोरोना तेजी से फैलने का बायस बना, और जिन्होंने 100% मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाया, वो न सिर्फ वबा से महफूज रहे बल्कि उसके फैलाव की रोकथाम में भी मददगार साबित हुए। साइंसदानों की शाया होने वाली तहकीक के मुताबिक जिन मुल्कों ने जल्द लॉकडाउन खत्म किया, वहाँ कोरोना वायरस की दूसरी लहर भी आ गई। मुहक्किकीन ने तजवीज दी कि अगर लॉकडाउन खत्म करना हो और कारोबारी सरगर्मियों की बहाली के लिए एहतियाती तदाबीर पर भी सख्ती से अमल दरामद जरूरी है। साइंसदानों के मुताबिक गरीब ममालिक में वायरस से बचाव के लिए घर में बनाए गए फेस मास्क भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। कोरोना के आला ऐवानों पर हमले जारी हैं। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की एक और रुकन कोरोना वायरस का शिकार। रुकन असेंबली आयशा बानो का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। तबीयत की नासासी के बायस टेस्ट किया जो मुस्बत आ गया। MPA ने अपने आप को घर में करंतना कर लिया है। आयशा बानो का आवाम को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। मजीद तफसीलात जानेंगे अदनान शाहिद से। अदनान शाहिद, बताइएगा, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की एक और रुकन असेंबली को कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। कोरोना के आला ऐवानों पर हमले जारी। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की एक और रुकन कोरोना वायरस का शिकार हो गई हैं। आयशा बानो का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है। अदनान शाहिद से जानेंगे। अदनान शाहिद, बताइएगा। जी देखो, देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के मुसलसल बाढ़ जारी है। पख्तूनख्वा असेंबली के एक और रुकन में कोरोना वायरस का शिकार हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातून MPA हैं, वो कोरोना से मुतासर हुई है। रुकन असेंबली आयशा बानो का कोरोना टेस्ट जो है वो कुछ दिन पहले किया गया था, जो कि मुस्बत आया था।
طبیعت کی ناسازی کے باعث جو تھا وہ ٹیسٹ کیا گیا تھا جو کہ پازیٹیو آیا تھا. اس سے پہلے بھی کئی متعدد جو کیس ہیں وہ کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں. صوبائی اسمبلی کے اسپیکر جو ہیں مشتاق احمد غنی خان جو ہے وہ بھی کرونا سے متاثر ہوئے اور اپنے گھر میں جو ہے کوارنٹائن ہو چکے ہیں. اسی طرح عائشہ بھی اپنے گھر میں جو ہے انہوں نے اپنے آپ کو کوارنٹائن کر لیا ہے. عائشہ بانو کو عوام سے احتیاط اور خاص طور پر احتیاطی تدابیر اپنانے کی بھی ہدایت جاری کی جا رہی ہے. جبکہ اسی طرح جو خیبر پختونخوا اسمبلی کے جو دیگر اراکین ہیں ان کے بھی کیونکہ ٹیسٹ کیے جائیں گے. اب سے کچھ دن بعد جو ہے وہ بجٹ پیش کیا جائے گا اور باقاعدہ طور پر اعلامیہ بھی جاری کیا گیا ہے کہ جو بھی بجٹ ٹھیک ہے. بہت شکریہ عدنان شاہد. کورونا وائرس کی پھیلی وبا سے پیدا ہونے والی خطرناک صورتحال میں نئی نسل کے شاعر کاشف شمیم صدیقی نے جہاں اپنے کلام کے ذریعے ڈاکٹرز کو خراج تحسین پیش کیا، وہیں محنت کشوں اور لاک ڈاؤن کے دوران بند دکانوں میں قید پرندوں کے احساسات کو محسوس کرتے ہوئے ان کے نام نظم لکھ ڈالی. کورونا وائرس کی وجہ سے پیدا ہونے والی خوف کی اس فضا میں مایوسی کے خاتمے کے لیے شعراء بھی میدان میں آ گئے. شاعر امن کاشف شمیم صدیقی نے آج کے حالات پر کیا لکھا، یہ انہی سے جانتے ہیں. سب سے پہلی نظم جو لکھی وہ تھی سحر ہونے کو ہے. سحر ہونے کو ہے اس میں نے کوشش کی کہ پاکستان کے لوگوں کا جو مورال ڈاؤن ہے یا ان کی حوصلہ افزائی کی جائے کسی طرح سے کہ نہیں میں بالکل بھی مایوس نہیں، نہیں میں بالکل بھی مایوس نہیں، کیونکہ ابھی حوصلے میرے زندہ ہیں، امیدیں سبھی یکجاں ہیں، زندگی کی جستجو میں کچھ خواب ابھی پنہاں ہیں. ہمارے جو ہیلتھ کیئر اسٹاف ہے، جو ڈاکٹرز ہیں اور پیرامیڈیکل اسٹاف ہے، اس کا ایک بہت اچھا رول سامنے آیا. تو پھر میں نے ان کو ایک ٹریبیوٹ پیش کرنے کی کوشش کی اپنے نظم کے تھرو، جس کا نام تھا سلام مسیحائی تجھے سلام. کہ مشکل کی اس گھڑی میں ہیں یہ ہر دم کمر بستہ، مشکل کی اس گھڑی میں ہیں یہ ہر دم کمر بستہ، انسانیت ہے جس کی منزل چلتے ہیں یہ اسی راستہ. ہر سو خزاں کے موسم میں امید بہار تم ہو، ہر سو خزاں کے موسم میں امید بہار تم ہو، اور جسے ڈھونڈتی تھیں نگاہیں وہی شاہکار تم ہو. لاک ڈاؤن میں جو لوگ جو ہر روز کے کمانے والے لوگ تھے وہ متاثر ہوئے، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے، اور اس میں نے کوشش کی کہ کچھ ان لوگوں کو بھی ان لوگوں کا ذکر بھی کیا جائے، ان کی بھی حوصلہ افزائی کی جائے. تو وہ کچھ ایسے تھا کہ عجب قیامت ٹوٹی ہے ان محنت کش مزدوروں پر، عجب قیامت ٹوٹی ہے ان محنت کش مزدوروں پر، نہ آٹا شکر نہ دال مٹر، ہیں بھوک سے کئی شکم خالی، تھے جو کل تک برسر روزگار وہ آج بن گئے ہیں سوالی. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن میں بازار بند ہوئے اور پرندوں کے بازار بھی بند ہوئے، اور جن دکانوں میں پرندے تھے وہ دکان بند ہونے کی وجہ سے ان کو دانہ پانی نہ مل سکا اور وہ اس میں مر گئے. تو اس پہ میں نے ان پرندوں کے حوالے سے کچھ لکھا. سامنے بند آنکھوں کے، سامنے بند آنکھوں کے، یہ ایک پرندہ کہہ رہا ہے لوگوں سے کہ جب وہ بالکل کھانا نہ ملنے کی وجہ سے قریب المرگ ہے، اس وقت وہ یہ کہہ رہا ہے کہ سامنے بند آنکھوں کے تھے منظر حسین یادوں کے، سامنے بند آنکھوں کے تھے منظر حسین یادوں کے، کر کے یاد انہی یادوں کو سر ایک طرف ڈھلک گیا تھا، اور میں پنچھی کھلی فضاؤں کا موت بے بسی کی مر گیا تھا. ہاں جون کے دوسرے ہفتے میں بھی مہنگائی کا پارہ مسلسل ہائی. ایک ہفتے کے دوران مہنگائی کی شرح میں 0.5% اضافہ ہو گیا. دودھ، دہی، انڈے، LPG سمیت 19 اشیاء ضروریہ مہنگی ہو گئی. رپورٹ کر رہے ہیں کامران چودھری. جون کا دوسرا ہفتہ مہنگائی کا پارہ مسلسل ہائی. ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیے. ادارہ شماریات کے مطابق جون کے دوسرے ہفتے میں بھی اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. جاری دستاویز کے مطابق ایک ہفتے کے دوران 19 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا. ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے کے دوران ٹماٹر کی فی کلو قیمت میں 4 روپے تک اضافہ ہوا. آٹے کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ دوسرے ہفتے بھی نہ تھم سکا. رواں ہفتے کے دوران آٹے کے 20 کلو کے تھیلے کی قیمت میں مزید 16 روپے کا اضافہ ہو گیا.
ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے کے دوران تازہ دودھ کی قیمت میں 1 روپے فی کلو اضافہ ہوا، جبکہ انڈے بھی مسلسل دوسرے ہفتے مہنگے ہوئے۔ فی درجن انڈوں کی قیمت میں 4 روپے تک اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے کے دوران LPG کا گھریلو سلنڈر 2 سے 2.5 روپے تک مہنگا ہوا، جبکہ چینی کی قیمت میں بھی 27 پیسے فی کلو اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ادارہ شماریات کی جانب سے جاری دستاویز کے مطابق ایک ہفتے کے دوران کوکنگ آئل کی قیمت میں 1.5 روپے کا اضافہ ہوا۔ اسی طرح سے ایک ہفتے کے دوران دال، ماش، چاول، ماچس، مسالہ جات کی قیمتیں بھی بڑھ گئیں۔ ادارہ شماریات کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق ایک ہفتے کے دوران 10 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی بھی ریکارڈ کی گئی۔ ایک ہفتے کے دوران مرغی کا گوشت سب سے زیادہ سستا ہوا، مرغی کے گوشت کی قیمت میں 26 روپے فی کلو کمی ریکارڈ کی گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق کیلے فی درجن 7 روپے سستے ہوئے۔ اسی طرح سے ایک ہفتے کے دوران پیاز کی قیمت میں بھی 2 روپے فی کلو کمی ریکارڈ کی گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق دال مسور، دال مونگ، جلانے کی لکڑی اور لہسن کی قیمتوں میں بھی معمولی کمی ریکارڈ کی گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے کے دوران بناسپتی چاول، بریڈ، چائے کی پتی سمیت 22 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام رہا، جبکہ مجموعی طور پر مہنگائی کی شرح میں 0.5% اضافہ ہوا۔ کامران چودھری، سچ نیوز، اسلام آباد۔ مہنگائی کے ستائے اسلام آباد کے شہریوں نے حکومت سے ریلیف کا مطالبہ کر دیا ہے۔ شہری کہتے ہیں چکن 360، آلو 70، پیاز 50، فریش بین 80 روپے فی کلو، جبکہ انڈے 120 روپے درجن فروخت ہو رہے ہیں۔ ہر چیز کے دام بڑھ گئے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں علمدار بلوچ۔ حکومت کے مہنگائی ختم کرنے کے دعوے ہی رہے، غریب شخص کے لیے گھر کا نظام چلانا مشکل ہو گیا۔ دودھ، آٹا، چینی، چکن ہو یا پھل سبزیاں، ہر چیز کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ شہری کہتے ہیں کوئی پرسان حال نہیں، پیٹرول سستا پر مہنگائی کم نہ ہوئی۔ چینی مہنگا، سبزی مہنگا دے رہے۔ کل گیہوں آلو کے لیے ایک جگہ 80 روپے تھا، دوسری جگہ 60 روپے تھا، تیسری جگہ 50 روپے تھا۔ یہ ریٹ ہے، یہ تو پیٹرول سستا ہو گیا تو ریٹ بھی کم ہونا چاہیے۔ کچھ بھی نہیں، حالات خراب ہے، مہنگائی بھی ہے اور بے روزگاری بھی ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا ضلعی انتظامیہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہے، صرف لسٹیں تھما دی جاتی ہیں، عمل درآمد نہیں ہوتا۔ یہ ہے کہ ہر چیز مہنگی ہوئی ہے، چکن سے لے کے سبزی تک، کوئی بھی چیز لینے جائیں، گوشت لینے جائیں، مارکیٹ سے ریٹ ڈبل ہو رہے ہیں۔ غریب کی پہنچ سے تو ہر چیز دور ہے۔ اتنے لاکھ نوکریاں دو گا، کس کو نوکری دی ہے؟ شہریوں کا کہنا تھا مہنگائی کے اصل ذمہ داران مافیاز ہیں، جن کی وجہ سے غریب پس رہا ہے۔ شہریوں نے حکومت کو اپنے وعدے یاد دلا دیے، کہتے ہیں کہ غریب کو ریلیف کب ملے گا۔ اشیاء خوردنوش کی قیمتیں ہیں کہ روز بروز بڑھتی جا رہی ہیں۔ کیمرامین حسین بلغاری کے ساتھ علمدار بلوچ، سچ نیوز، اسلام آباد۔ اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے سے عوام پریشان ہیں، کہتے ہیں ضرورت کی ہر چیز ہماری پہنچ سے دور ہو چکی، ہم کیا کریں، کہاں جائیں، کس سے فریاد کریں؟ کچھ بھی نہیں، حالات خراب ہے، مہنگائی بھی ہے اور بے روزگاری بھی ہے۔ رہیں گے ہی نہیں، جس طرح اس نے کہا تھا کہ قریب کوئی نہیں رہے گا۔ اب ظاہری بات ہے، قریب کی پہنچ سے تو ہر چیز دور ہے۔ اب اتنے لاکھ نوکریاں دو گا، کس کو نوکری دی ہے؟ یہ ہے کہ ہر چیز مہنگی ہوئی ہے، چکن سے لے کے سبزی تک، کوئی بھی چیز لینے جائیں، گوشت لینے جائیں، مارکیٹ سے ریٹ ڈبل ہو رہے ہیں۔ چینی مہنگا، سبزی مہنگا دے رہے۔ کل گیہوں آلو کے لیے ایک جگہ 80 روپے تھا، دوسری جگہ 60 روپے تھا، تیسری جگہ 50 روپے تھا۔ یہ ریٹ ہے، یہ تو پیٹرول سستا ہو گیا تو ریٹ بھی کم ہونا چاہیے۔ اور اب بات کریں پیٹرول بحران کی، تو ملک کے دیگر شہروں کی طرح کوئٹہ میں بھی پیٹرول کی مصنوعی قلت تاحال برقرار ہے، اور صوبائی حکومت عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے کسی دعوے کو عملی جامہ نہیں پہنا سکی ہے۔ عبدالغنی کاکڑ کی رپورٹ۔ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں پیٹرول کی عدم دستیابی کا مسئلہ، حکومت کی عدم توجہی اور صوبے میں چیک اینڈ بیلنس کا کوئی مؤثر نظام نہ ہونے کے باعث شدت اختیار کر گیا ہے۔ شہر کے اکثر پیٹرول پمپس نے پیٹرول کی فراہمی بند کر دی ہے، جبکہ بعض علاقوں میں ذخیرہ اندوزوں نے پیٹرول بلیک میں فروخت کرنا شروع کر دیا ہے اور لوگوں سے پیٹرول کے من پسند نرخ وصول کیے جا رہے ہیں۔ شہری کہتے ہیں کہ پیٹرول کی اس مصنوعی قلت سے ان کی مشکلات میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے۔ جب مہنگا ہو جاتا ہے تو لوگ کیوں نہیں بند کر دیتے، جب سستا ہو جاتا ہے تو لوگ بند کر دیتے ہیں۔ غریب عوام پریشان ہے، ایک تو لاک ڈاؤن چل رہا ہے، اوپر سے پیٹرول کا مسئلہ ہے، تو آدمی کیا کرے گا یار؟ ظاہر بات ہے، بس مجبور ہو کے کچھ بھی کر سکتا ہے یار۔ ابھی گاڑی کھڑا ہوا ہے، چلا نہیں سکتے ہم لوگوں کو، کام ہے کہ یہاں سے اپنا گاؤں تلا گاڑی جاتا ہے، لیکن ابھی پیٹرول نہیں ہے، کھڑا ہوا ہے، کیا کرے؟ پیٹرول کی مصنوعی قلت سے شہر میں ٹریفک بھی کم ہو گئی ہے اور شہری پیدل سفر کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ آج تقریباً 10 پیٹرول پمپ سے ہو کر آ رہا ہوں،
एक पे भी मुझे पेट्रोल नहीं मिला। डीसी है, वज़ीर आला है, वज़ीर आज़म है, जितने भी है कोई भी एक्शन नहीं ले रहा है। बलूचिस्तान में कोई भी एक्शन नहीं ले रहा है, ना डीसी ले रहा है ना कोई ले रहा है। अगर कोई गरीब का रेडी है उसको तंग करता है। पेट्रोलियम मसनूआत की तलब और रसद पर नजर रखने वाली कमेटी की बेहिसी की वजह से भी पेट्रोल का ये बहरान खत्म नहीं हो रहा है। इसीलिए जरूरत इस अमर की है कि इस बहरानी कैफियत में अवाम की मुश्किलात के अजाले के लिए संजीदा इकदामात किए जाएं। कैमरामैन अली खान के साथ अब्दुल गनी काकर, सच न्यूज, कोयटा। इंसानियत का दुश्मन भारत दरिंदगी से बाज न आया। मकबूजाबादी में रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाइयों में मजीद 4 नौजवानों को शहीद कर दिया गया। वादी में तारीख इंसानी का बदतरीन कर्फ्यू बरकरार है। भारतीय मजालिम की इंतहा भी आलमी ताकतों को ख्वाब गफलत से बेदार नहीं कर सकी है। लहूरंग वादी कश्मीर में भारतीय फौज के हाथों जारी आग और खून का खेल न रुक सका। रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा वारदातों में बुज़दिल भारतीय फौज ने इस्लामाबाद के मुख्तलिफ मुकामात पर 4 नौजवानों को गोलियों का निशाना बनाकर शहीद कर दिया। गुज़िश्ता रोज भी भारतीय फौज ने नाम नेहाद सर्च ऑपरेशन की आड़ में जिला कुलगाम में 2 कश्मीरियों को शहीद कर दिया था। रवा माह अब तक 27 नौजवान बुज़दिलाना कार्रवाइयों में शहीद किए जा चुके हैं। वादी में 11 माह गुजर जाने के बावजूद जबरी पाबंदियां बरकरार हैं। खुराक और अद्वियात की तरसील पर पाबंदी आयद है। कारोबारी मराकज भी बंद हैं। ज़राए मवासलात पर भी पाबंदी है। वादी में सहाफती सरगर्मियां भी ममनू करार दे दी गयी। इंसानी हकूक की तंजीमों को भी वादी से निकाल दिया गया है। गैर मुल्की कोहे पैमा पाकिस्तान की मोहब्बत में गिरफ्तार। वनेसा ओब्रायन पाकिस्तानी परचम थामे कुर्रे अर्ज के बुलंद और पस्त तरीन मकामात पर पहुंचने वाली पहली खातून बन गई हैं। पाकिस्तान की सफीर खैर सगाली वेनिसा ओब्रायन सब्ज हिलाली परचम थामे दुनिया के पस्त तरीन मकाम चैलेंजेस डेप पर 10,923 मीटर की गहराई तक जा पहुंची। वेनिसा ओब्रायन कुर्राए अर्ज के खदोखाल पर साइंसी तहकीक कर रही हैं, जिसका मकसद 20% मालूम समंदरी हुदूद तक रसाई हासिल करके उसका नक्शा तैयार करना है, ताकि अक़वाम आलम को कुर्राए अर्ज की वो मालूमात फराहम की जा सकें जिनसे वो अब तक लाइल थे। वेनिसा की पाकिस्तानी दोस्त और दर अंसारी उनकी शरीक सफ़र है और नफीस ज़िक्रिया ने लंदन के पाकिस्तानी सफारत खाने में मुहिम पर रवानगी से कबल वेनिसा को पाकिस्तानी परचम बतौर तोहफा पेश किया। वेनिसा ने कहा, मुहिम पर जाते हुए पाकिस्तानी परचम हमरा होना उनके लिए बाइस एजाज़ है। बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए सच न्यूज़।